बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। इस खबर यह है कि जेल में इमरान खान की मुलाकात हुई है अपने वकला से। इस मुलाकात से ठीक 24 घंटे पहले हमने बांग्लादेश में इनकलाब देखा। अवाम जालिम हुक्मरानों के खिलाफ सड़कों पर आई और उन्होंने मुल्क की वज़ीर-ए-आज़म को भागने पर मजबूर कर दिया। इससे पहले अशरफ गनी का भी यही हाल हुआ। जब इनकलाब आया और अमेरिका को अफगानिस्तान छोड़ना पड़ा तो अशरफ गनी भी कुछ इसी तरह भागे थे। फिर हमने श्रीलंका में भी वहां के हुक्मरानों को भागते हुए देखा और फौज ने उनको पनाह दी और उन्हें महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। और फिर उसके बाद बांग्लादेश के अंदर भी यही मनाजिर हैं, जब अवाम ने अपनी ताकत से इन हुक्मरानों को इख्तिदार की कुर्सी से बेदखल किया और मुल्क के अंदर पार्लियामेंट इस वक्त तहलील हो चुकी है और एक अबूरी सेटअप आ गया। डॉक्टर यूनुस जो हैं इसे लीड कर रहे हैं, नोबेल इनाम याफ्ता हैं और इनकी सरबराही में इस अबूरी सेटअप को कायम कर दिया गया है। अच्छा, अगर आप जो सीरीज ऑफ इवेंट्स हैं उनको अगर गौर से देखें तो पहले हुकूमत का तख्ता उल्टा गया इनकलाब के जरिए, और ये फौज ने नहीं बल्कि वहां की आवाम ने हुकूमत का तख्ता उल्टा। और फिर उसके फौरी बाद व्यूअर्स ये भी देखें कि बांग्लादेश के अंदर 45 मिनट में अल्टीमेटम जारी किया जाता है कि 45 मिनट में अगर हुकूमत को पार्लियामेंट को तहलील ना किया गया तो फिर इसके नताइज होंगे, और अल्टीमेटम देने की देर थी। सदर साहब फौरी तौर पर पार्लियामेंट को तहलील कर देते हैं। ये मैंने जो पूरा एक नक्शा आपके सामने, और जो ठीक 24 घंटे पहले इस मुलाकात से जो कुछ बांग्लादेश में हो रहा था, इसका नक्शा आपके सामने इसलिए भी रखा क्योंकि इमरान खान ने बांग्लादेश के हालात को पाकिस्तान के हालात से कंपेयर किया है। और खान साहब क्या कहते हैं? खान साहब ये कहते हैं कि बांग्लादेश में जो कुछ हुआ इसके पीछे बड़ी वजह जुल्म है। इमरान खान ने यह भी कहा कि 8 फरवरी के इलेक्शन से कबल जितना भी जुल्म हुआ इस पर लोग खामोश रहे। 9 मई को जो बयानिया बनाया गया इस पर जवाब इलेक्शन में अवाम ने दिया, और अब धांधली ज़दा इलेक्शन पर अवाम को शदीद गुस्सा है। अब भी वक्त है इन फैसलों पर नजरसानी करें। महंगाई ने आवाम की मईशत कमजोर कर दी। बांग्लादेश के हालात भी इसी वजह से खराब हुए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जबर की पॉलिसी खत्म होनी चाहिए। करप्शन पर इमरान खान ये कहते हैं कि पॉलिसी जीरो हमारी टॉलरेंस है, और करप्शन में अगर जो खैबर पख्तूनख्वा में हुई तो हमने कमेटी बना दी है, और जो लोग इसके जिम्मेदार हैं उन्हें उनके अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। आपने गौर किया कि इमरान खान पाकिस्तान के हालात को पहले श्रीलंका से कंपेयर करते थे, और उन्होंने मुल्क के जो बड़े बड़े जर्नैल थे, मुल्क के जो सरबराह इस्टेब्लिशमेंट के जो सरबराह थे, उनके पास अपने नुमाइंदों को भेजा और हाथ जोड़कर कहा कि खुदा के लिए ये सब कुछ मत करो। अगर आपने हमारी हुकूमत को तब्दील किया और जिस अंदाज से आप हुकूमत को गिराना चाहते हैं, और एक डमी हुकूमत को, एक प्रॉक्सी हुकूमत को जो आपके ताबे होगी लाकर बैठाना चाहते हैं, कठपुतली हुकूमत अगर मुल्क के अंदर बनाई गई, एक ड्रामा इलेक्शन करवाकर और आवाम के मैंडेट पर डाका डालकर आप अगर हुकूमत लेकर आ गए तो वो मईशत का बेड़ा गर्क कर देगी। आपने पिछले 3 वर्षों में पाकिस्तान के हवाले से कोई अच्छी खबर सुनी? मईशत दिन ब दिन नीचे जा रही है। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उनके जुमले, उनकी गुफ्तगू पर मीम्स बनते हैं। दुनिया में जहां भी जाते हैं लोग ये कहते हैं कि सरकार आगे भिखारी और अब पैसा मांगेंगे। शहबाज शरीफ को ये कहना पड़ा और मजबूर हो गए कि हम जहां दुनिया में जाते हैं लोग कहते हैं कि भिखारी आ गए और हमसे अब पैसे मांगेंगे, और लोग हमें अब इसी नजर से देखते हैं। और आपके जुमले पाकिस्तान की आवाम को एक तहरीक देने में नाकाम रहे, पाकिस्तान के अंदर मईशत में इनकलाब लाने में कामयाब नहीं हो सके, पाकिस्तान के अंदर जो हालात थे उसका धारा बदलने में नाकाम हो गए, लेकिन आपके ऊपर मीम्स बनते हैं। खान साहब ने इसकी बहुत पहले प्रेडिक्शन कर दी थी, और अब जो कुछ बांग्लादेश के अंदर हुआ, खान साहब ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से जुल्म हो रहा है, और दूसरी तरफ बांग्लादेश में जब जुल्म हो रहा था तो लोगों ने हर चीज को अपने हाथ में लेकर रियासत के खिलाफ आवाज बुलंद की और इनकलाब बर्पा किया। और अगर इसी तरह जुल्म किया जाता रहा तो पाकिस्तान की आवाम फिर हालात को अपने हाथ में लेगी और फिर आपका गिरबान पकड़कर हिसाब लिया जाएगा। मैं आपके सामने इस इनकलाब की ना एक छोटी सी झलक रख देता हूं, क्योंकि आजकल पाकिस्तान में ये हो रहा है कि कंपैरिजन किया जा रहा है। इंडिकेटर्स क्या है बांग्लादेश की और पाकिस्तान में? इकोनॉमी कहां पे स्टैंड करती है, हमारे पॉलिटिकल सिनेरियोज कैसे हैं, वहां के कैसे सिनेरियोज थे, जमातें कितनी हैं, यहां पर कितनी कॉम्प्लेक्स
जो पॉलिटिकल एक जो सिनेरियोस बन रहे हैं, इसके तराजू में मुख्तलिफ प्रेडिक्शंस की जा रही हैं। लेकिन व्यूअर्स, एक झलक आपके सामने जो कुछ पाकिस्तान में हो चुका है, और अभी जो प्रेडिक्शंस की जा रही हैं कि वो होगा या नहीं होगा, लेकिन जो कुछ हो गया वो मैं आपको बता देता हूं। 9 मई से पहले पाकिस्तान एक डिफरेंट पिक्चर पेश कर रहा था। नून लीग बयानी की तलाश में मारी मारी फिर रही थी। आप जिस मर्जी को फोन करें पाकिस्तान में, जिस मर्जी सोर्स को नून लीग के अंदर अगर आप बात करें, तो आपको लोग यही रोना रोते हुए नजर आते थे कि यार हमारे पास ना बयानिया है और बयानिया बन नहीं पा रहा, हालात बड़े खराब हैं, बाबूजी नाराज हैं, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से हमने हाथ मिलाया, हमारे हाथ क्या आया। ये तमाम बातें पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर और बंद कब्रों में हो रही थी। फिर न जाने किस बदबख्त की नजर पाकिस्तान को लगी, 9 मई हो गया और जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उन्हें आपने पाबंदे सलासिल कर दिया। और मैं किसी आम फोर्स की बात नहीं कर रहा, ये सबसे बड़ी पॉलिटिकल फोर्स थी जो शऊर की बुनियाद पर कायम हुई, जो लोग मरूसियत से जान छुड़ाना चाहते थे, और ये मरूसियत के खिलाफ एक बगावत की आवाज थी जो हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शक्ल में देखी। और फिर जरा आगे आए तो 9 मई के फौरी बाद पाकिस्तान की आवाम पर जुल्म किया जाता है, लोगों को उठाया गया। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के करता धरता लीडरान और कारकुनान अगर आपको घरों पर नहीं मिले जब आपने लिस्टें तैयार की, तो फिर यह हुक्म दिया गया कि आप उनके बच्चों को उठा लें, और अगर बच्चे नहीं हैं तो खानदान की औरतों को उठा लें, अगर खानदान की औरतें घर पर नहीं हैं तो भाइयों को उठा लें, अगर भाई नहीं है तो माँ बाप को उठा लें। और ये हमने पाकिस्तान की पुलिस से ये बातें सुनी हैं व्यूअर्स। जिससे भी आप बात करें ना, पंजाब के अंदर लोग खून के आंसू रोते हैं और वो ये कहते हैं कि यार अगर हम ये ना करते तो और क्या करते। और आज जो हमने माजी में किया 9 मई के बाद, आज हमारे सर जो हैं वो शर्म से झुक गए। अक्सर पुलिस के लोगों ने मुझसे बात करते हुए कहा कि जब हम घरों में जाते हैं तो अक्सर हमारे बच्चे हमसे ये सवाल करते थे कि अब्बा बाहर क्या हो रहा है, आपने तो किसी को गिरफ्तार नहीं किया, आप ठीक हैं। यानी क्योस क्रिएट किया गया। पाकिस्तान की फौज को जो सोचना चाहिए था, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को मुल्क का जिस तरह से सोचना चाहिए था और हालात को जिस तरह धारे पर लाकर खड़ा कर दिया, शायद पाकिस्तान इस पूरी इक्वेशन से माइनस हो गया और लोगों की अना आगे आ गई। आपको पता है बांग्लादेश में क्या हो रहा है? बांग्लादेश में पुलिस ने हाथ खड़े कर दिए हैं कि हम बाहर नहीं जाएंगे, हमारी जानों को खतरा है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर 9 मई के बाद रियासत ने पुलिस फोर्स का भरपूर तरीके से इस्तेमाल करते हुए क्रैकडाउन किया। और फिर वो दिन भी आया जब 8 फरवरी का इंतखाब, पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें मैदान में उतरती हैं। लोगों के पास क्या हल था? 9 मई हो गया, लोगों को पकड़ना आपने शुरू कर दिया। अब वाहिद हल था कि इस फस्तायत का बदला लिया जाए और उन तमाम लोगों से बदला लिया जाए जो एक इंजीनियर्ड किस्म का इलेक्शन पाकिस्तान की आवाम को तोहफे में देना चाहते थे। यही हुआ और फिर अवाम ने एक खामोश इनकलाब के जरिए 8 फरवरी के रोज अपना हक राय दही इस्तेमाल किया। वोट की ताकत से पाकिस्तान के अंदर उस जमात को जितवाया जो उनके दिलों में रहती है और जो उनका लीडर पाकिस्तान की तारीख का और इस खित्ते की तारीख का सबसे मकबूल तरीन लीडर है। और यह मकबूलियत दुनिया के बड़े बड़े हेड जो रियासत के हैं उन्हें भी मुयसर नहीं जो इमरान खान को मुयसर थी। तो पाकिस्तान के अंदर लोगों ने 8 फरवरी को एक खामोश इनकलाब के जरिए एक तब्दीली लेकर आए। तो ये एक छोटी सी झलक थी। जब जुल्म बढ़ा तो लोगों ने जो ताकत उनके पास वोट की थी उसके जरिए बदला लिया, जमहूरी एक जो वैल्यूज हैं उनके अंदर रहते हुए बदला लिया। और ऐसा बदला लिया कि आज भी आपसे हालात कंट्रोल नहीं हो रहे। इस बदले को रिवर्स करने के लिए मखसूस नशिस्तों के केस और फिर जिस तरह से कानून साजी की जा रही है, ये इसका मुंह बोलता सबूत है कि जितनी गलतियां आपने की हैं और ये गलतियां आपसे रिवर्स नहीं हो रही। तो ये एक छोटी सी झलक है। जब आप आवाम पर जुल्म करते हैं तो उसका एक रिजल्ट आता है और रिजल्ट हमने 8 फरवरी के इंतखाबात के नताइज की शक्ल में देख लिया। आपने पार्टी को बेनामो निशान किया, तरह तरह के रंग बिरंगे निशान दिए। लेकिन व्यूअर्स, जिन लोगों ने पार्टी को रंग बिरंगे निशान दिए और लोग इमरान खान का नाम लेकर जब मैदान में उतरे तो सारे निशान बेनिशान हो गए और आखिर में अगर कोई बचा था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी। तो खान साहब ने बड़ा वाजे बांग्लादेश के सिनेरियो में हालात का एक तकाबली जायजा लिया। और जो मैंने पिक्चर आपके सामने रखी, आपको ये नहीं सोचना कि कल को क्या होगा। जो कुछ होना था 8 फरवरी के बाद पाकिस्तान के अंदर एक तरह से सॉफ्ट इनकलाब जो है वो आ चुका है। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दे दें कि इंतजार पंजोता साहब और बाकी लोग जो मिलने गए हैं, ऑब्वियसली केसेस अब इमरान खान के बहुत सारे ऐसे हैं जो अदालतों के अंदर मौजूद हैं और इनके ऊपर बाकायदा तौर पर रहनुमाई भी जो है वो दी गई है। आज एक दूसरा भी काम हुआ और ये काम जी अलीमा खान
اسد عمر اور ایک دوسرے صاحب بھی تھے جن کی ضمانت کی درخواستیں لگی ہوئی تھی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں لاہور میں، اور ان کے اوپر الزام یہ تھا 9 مئی کا، اور پھر 9 مئی کا آپ نے الزام تو لگا لیا لیکن سرکار ثبوت بھی لے کر آنے ہیں، اور جب ثبوت آپ عدالتوں میں پیش نہیں کریں گے تو آپ کو اسی طرح کی جو سچویشن عدالت میں پیدا ہوئی اس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ پی ٹی آئی آفیشل نے جی اپنے ٹویٹر کے اوپر لکھا، اور میری اس کے بعد 2 رپورٹرز جو عدالت میں موجود تھے ان سے بات ہوئی، اور ان کے مطابق میں آپ کو وہ پہلے پی ٹی آئی نے کیا ٹویٹ کیا اور پھر اس کی کنفرمیشن میں نے لی ہے، کیا واقعی جج صاحب نے 9 مئی کے حوالے سے یہ باتیں کہی اور کس ماحول کے اندر یہ بات ہوئی، کیونکہ جو لوگ وہاں پر موجود ہوتے ہیں وہ باڈی لینگویج سے اور پھر جس تناظر میں جو سوال جواب اور مکالمہ ہو رہا تھا اس کی بہتر طریقے سے ایک ترجمانی کر سکتے ہیں، ایک شکل پیش کر سکتے ہیں۔ پہلے پی ٹی آئی آفیشل پہ جو ٹویٹ کیا گیا، کیا لکھتی ہے پی ٹی آئی کہ 9 مئی اب ایک مذاق بن کر رہ گیا، 1.5 سال کے بعد بھی کوئی ثبوت پیش نہ کرنے والے ریاستی ادارے اب مزید وقت مانگ کر اپنا مذاق بنوا رہے ہیں۔ ان لوگوں کے لیے بھی ہزیمت کا باعث بن رہے ہیں جو ہر تھوڑے دن بعد ایک پریس کانفرنس کر کے عوام کو بتاتے ہیں کہ ان کے پاس 9 مئی کے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ قوم تو 9 مئی کا ڈرامہ 8 فروری کو مسترد کر چکی، لیکن اب عدالتیں بھی 9 مئی کے بے گناہوں کو بغیر ثبوت قید رکھ کر تھک چکی ہیں۔ 9 مئی میں جو ظلم اور بربریت اس کے بعد پولیس نے، اچھا ایک اور بھی کام ہوا، مجھے ایک پولیس والے نے بتایا کہ سر یہاں پر وہ لوگ جن کو ہم نے پکڑا اور جس طرح ان کی فیملیز کے ساتھ ہو رہا تھا یہ تو ایک الگ کہانی ہے، لیکن بہت سارے ایسے نیگیٹو ایلیمنٹس بھی فورس کے اندر موجود تھے، یعنی پولیس فورس میں، جنہوں نے یہ کام کروایا۔ اگر کسی کی محلے میں کسی سے لڑائی ہے نا تو اس کا نام پی ٹی آئی کی لسٹ میں ڈلوا کر ان کے خلاف بھی کارروائی جو ہے وہ کی گئی، بزنسز تباہ ہو گئے، گھروں کو بلڈوز کر دیا گیا، اور یہ سب کچھ پاکستان کے اندر ہو تو پھر اس کا ایک ریئیکشن تو نکلنا تھا، کہیں نہ کہیں تو عوام کا غصہ نکلے گا۔ اور یاد رکھیے گا یہ جو سافٹ انقلاب یا اسے خاموش انقلاب کہیں جو 8 فروری کو آیا، اگر دوبارہ ملک کے اندر انتخاب ہوئے تو یہ سب کو اس انقلاب میں بہا کر لے جائے گا۔ اب سیاست.pk نے ایک ٹویٹ کی، اور ایک لاہور کے رپورٹر ہیں جی، اور اس ٹویٹ کا انہوں نے باقاعدہ ذکر کیا، اور وہ اپنی ٹویٹ کے اندر جو لکھتے ہیں وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس ٹویٹ کے اندر وہ یہ کہتے ہیں، ان کا نام پہلے میں آپ کو بتا دوں، ارشد علی، ان کا تعلق غالباً سما سے ہے۔ میں 9 مئی کے ملزم کی ضمانتیں خارج کر دیتا ہوں، پھر آپ کس گراؤنڈ پر میرے پاس جسمانی ریمانڈ لینے آؤ گے؟ عدالت کا تفتیشی سے سوال۔ اور یہ سلسلہ یہاں رکا نہیں، سیاست.pk نے یہ جو ٹویٹر پر ٹویٹ کیا گیا رپورٹر کی طرف سے اسے اٹھایا اور پھر اسے ٹویٹ کر دیا، اور وہ لکھتے ہیں اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر کہ 9 مئی کیس ضمانت خارج کر دیں، ہم اس وقت تک ثبوت اکٹھے کر لیں گے۔ تفتیشی افسر کا یہ کہنا تھا، یعنی ابھی ثبوت آپ کے پاس ہیں ہی نہیں اور اس وقت تک آپ خود بنا لو گے۔ جج اے ٹی سی کے جواب پر عدالت میں کہہ کے اور عدالت کے استفسار پر ثبوت پیش نہ کیے جا سکے۔ اچھا اس کو نا توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے، اصل میں وہاں پر کیا ہوا میں آپ کو پورا ماحول بتا دیتا ہوں۔ جج کیا پوچھ رہا تھا، پروسیجر کیا ہے، اور آگے سے کیا جواب دیا گیا، اور پھر علیمہ خان نے باہر نکل کر ایس پی صاحب کے حوالے سے کیا انکشاف کیا۔ جج صاحب یہ پوچھتے ہیں کہ آپ انٹرم بیل لینے کے لیے میرے پاس آ گئے، آپ کے پاس ثبوت ہیں کہ اس انٹرم بیل کو ہم کینسل کرتے۔ انٹرم بیل ہوتی ہے جی عبوری ضمانت، اور ملزم عبوری ضمانت عدالت سے رجوع کرتا ہے، اور عدالت کی ثوابدید ہوتی ہے کہ وہ شواہد کو دیکھ کر ملزم کو عبوری ضمانت دے دے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ضمانت آپ کو مل گئی، لیکن جب بھی آپ کو کوئی بھی ایجنسی، کوئی بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی، کوئی ادارہ آپ کو جس نے آپ کے خلاف کیس بنایا یا پروسیکیوشن ہے وہ بلائے گی تو آپ شامل تفتیش ہو جائیں گے، اور آپ اس میں انکار نہیں کریں گے، تعاون کریں گے۔ اب جج صاحب نے یہ سوال کیا کہ مجھے ثبوت دکھائیں، پروسیکیوشن جو وہاں پر موجود تھی، اور آپ کے پاس ایسے کیا ثبوت موجود ہیں؟ تو جس پر پروسیکیوشن نے کہا کہ سر ہمارے پاس ابھی تو ثبوت نہیں ہے، مزید ہمیں ثبوت اکٹھے کرنے کے لیے کچھ ٹائم چاہیے۔ تو جج صاحب نے اس پہ کہا کہ یار اگر میں انہیں ابھی عبوری ضمانت ان کی کینسل کر کے ان کے آپ کے حوالے کر دیتا ہوں تو پھر اس کے بعد آپ میرے سے جسمانی ریمانڈ لینے آئیں گے، اور پھر میرا آپ سے یہ سوال ہوگا کہ آپ کے پاس کیا کوئی ثبوت موجود ہیں، اور آپ کو پھر مجھے ثبوت دکھانے ہیں۔ تو پھر اس کے اوپر تفتیشی اور جو پروسیکیوشن تھی انہوں نے کہا کہ جب وہ وقت آئے گا ہم آپ کے سامنے ثبوت بھی لے آئیں گے اور آپ کو دکھا بھی دیں گے۔ تو اس کے اوپر جج صاحب نے کہا کہ یار ایسے مت کرو، جسمانی ریمانڈ پر جو تم نے مجھے ثبوت دکھانے ہیں ابھی دکھا دو تاکہ میں اس کو کینسل کروں اور پھر تمہارے حوالے کیا جائے۔ تو وہ ثبوت ان کے پاس موجود نہیں تھے، اور پھر جج صاحب نے کہا، یعنی لائٹر موڈ پہ جو مجھے رپورٹر وہاں پر موجود تھے انہوں نے بتایا کہ جج صاحب نے کہا کہ جاؤ پھر جا کے ثبوت بنا لاؤ، اور پھر اس کی جو اصل شکل تھی یعنی جو ماحول تھا اس میں یہ ٹویٹ جو ہے وہ کی گئی۔ اور
सबूत अगर हैं आपके पास तो आप पेश करें। और इसमें जो सबसे बड़ा जो कानूनी सुकम मौजूद है, 1.5 बरस गुजर गया, 9 मई, और फिर 1.5 साल ऑलमोस्ट होने वाला है। अदालतों से ना जिस्मानी रिमांड इमरान खान का लिया गया, ना किसी को शामिल तफ्तीश किया गया। लोग जमानतों पर एक 1.5 साल से थे। आपको एकदम याद आया कि हो ये केस 9 मई का भी है, आए अदालत चलकर हम इनकी जमानतें तो कैंसिल करवाते हैं और फिर सबूतों की बात की जाएगी। और इमरान खान, अलीमा खान, इनके पास इनके हवाले से किसी किस्म के सबूत जो हैं वो पेश नहीं किए गए। मैं व्यूअर्स आपको अब ये भी खबर दे दूं, और ये खबर अलीमा खान साहिबा से जो है वो जुड़ी हुई है। अलीमा खान ने बाहर निकलकर जो मीडिया से गुफ्तगू की, वो ये कहती हैं कि इमरान खान हमेशा कहते हैं कि अगर अदालतें इंसाफ दें तो यहाँ बांग्लादेश की तरह कुछ नहीं होगा। एक साल में जितनी अदालतें देखी हैं, हमें लॉ की डिग्री मिलनी चाहिए। जाली हुकूमतें जो भी कर लें, यहाँ अदालतें इंसाफ करें तो बेहतर होगा। हमने कहा कि अगर मुजरिम है तो जेल में डाल दें, वरना रिहा कर दें। इस पर कोई बता नहीं रहा कि असल में हुआ क्या। एसपी को बताया कि हम 2 बार शामिल तफ्तीश हुए, अलीमा खान ये कहती हैं। एसपी राना जाहिद साहब फाइल पढ़ने लग गए और फिर वापस नहीं आए। हमें आज जज ने बताया कि पुलिस ने सप्लीमेंट्री बयान में नामजद किया, यानी जिमनी बयान जिसे आप सप्लीमेंट्री कहते हैं, जिमनी बयान में यानी बाद में जो हकाइक बकौल उनके और जो तफ्तीश की उसके तनाजुर में जिमनी एक बयान सामने आया, और उसमें हमें जो है इन्होंने धर लिया, यानी नामजद कर लिया। हाई कोर्ट में उन्होंने बेगुनाही की रिपोर्ट पेश की। यहाँ आज हमें मुकदमे में शामिल कर दिया। मैंने जज साहब को कहा कि एहतसाब हो जाए तो बेहतर होगा। पुलिस ने 15 जून 2023 को हाई कोर्ट में जाली कागज दिए। ये आज इधर उधर जाली कागज दे रहे हैं। 1 साल हो गया, अगर कहेंगे तो फिर हम आ जाएंगे। यानी उन्होंने मुकम्मल तौर पे सरेंडर कर दिया और फिर उनकी जमानत जो दे दी गई। तो व्यूअर्स, ये वो मामला था जो आज अदालत में हुआ, और इसके कैप्शंस आपने पढ़े होंगे। लेकिन बात बिल्कुल दुरुस्त है। अगर आप उसकी पूरी हैयत को चेक करें और जो कुछ अदालत के अंदर हुआ, बार बार ये सवाल पूछा गया कि अगर आपके पास सबूत हैं तो लाए जाएं, लेकिन वो जो नाकाबिले तरदीद सबूत थे वो अभी तक पेश किसी भी अदालत में नहीं किए गए। आप सर अपना केस खुद ही कमजोर कर रहे हैं और डाउट्स क्रिएट हो रहे हैं। आप जितनी मर्जी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें पाकिस्तान के अंदर सियासतदान, लेकिन जो कुछ अदालतों के होता है, इससे बड़ी मेरा ख्याल है कि सेटबैक जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत को नहीं हो सकता। ये जो बात अलीमा खान ने कही ना कि अदालतें इंसाफ करें तो बेहतर होगा, मसला यहाँ पर पता क्या है, अदालतें फैसले करके मखसूस नशिस्तों का बैठी हुई हैं, लेकिन कहाँ है रिट अदालत की, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 11 जजेस अपनी रिट पर फैसला देने के बाद उसको कायम नहीं कर सके। तो फिर क्या फैसला है ऐसी अदालतों का? जंगल के कानून को नाफिज करें और फिर जिसमें जितनी ताकत होगी वो निज़ाम में आकर जोर लगा ले। फिर यही रह जाता है ना, फिर माशरे में बिगाड़ पैदा होगा। एक बैलेंस जो आप क्रिएट करना चाहते हैं वो बैलेंस नहीं होगा। अगर पाकिस्तान में पार्लिमान से ऐसी कानून साजी की जाए जिसका ताल्लुक इंसाफ से ना हो, जिसका ताल्लुक आइन से ना हो, आइन से आरी जब कानून साजी की जाती है तो फिर अदालतें अपना किरदार अदा करती हैं। जहां पर बुनियादी हकूक का पामाल नामा जो है वो हमारे सामने आ जाए, तो फिर उस पूरे एपिसोड को डिफ्यूज करने के लिए अदालतें एक बैलेंस क्रिएट करती हैं अपने फैसलों के जरिए। लेकिन यहाँ पर ऐसा होता हुआ हमें नजर नहीं आ रहा। और मैंने इससे पहले भी ये मिसाल मुतादिद दफ़ा दी आपको दोस्तों कि अगर पार्लिमान कुछ ऐसा कानून पास करे जो मरूसियत के जो एक लानत पाकिस्तान की सियासत में हमें हमेशा नजर आती है, अगर इसको बाकायदा तौर पर आइनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया जाए कि आज से इस मुल्क के अंदर सिर्फ हुक्मरानों के बच्चे ही सियासत में आएंगे, तो क्या रियासत और पाकिस्तान की अदालतें इसमें इंटरवीन नहीं करेंगी? और फिर अगर इसी तरह की ऐसी कानून साजी की जाए जो इंसानी हकूक से मुतसादिम हो, तो क्या बैलेंस मेंटेन करने के लिए पाकिस्तान की अदालतें अपना किरदार अदा नहीं करेंगी? और क्या हमें फिर मुल्क के जितने भी इस वक्त आइनी बीरबल हैं जो ये सबक पढ़ाते हैं आइन का कि जनाब ये हमारा हक है कि हम जैसी मर्जी कानून साजी करें, तो ये चीज़ सोचने की है। और यही पैगाम आज हमें जज साहब की बातों से और फिर अलीमा खान ने जो कही, लेकिन रिट इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग। इन फैसलों पर अमल दरामद कैसे होगा? उमर अता बंदयाल साहब भी अमल दरामद नहीं करवा सके, और अब देखना ये होगा कि 11 जजेस अपने फैसले पर अमल दरामद करवा सकते हैं, या फिर ये भी एक फैसला ही होगा जो तारीख में एक ऐसा फैसले के तौर पर याद किया जाएगा जिस पर अमल नहीं हुआ। और क्विकली मैं आपके सामने दीगर खबरें भी रख दूं।
ایک تو رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں وہ بولے علی امین گنڈا پور کے حوالے سے، اور پھر انہوں نے ایک بات یہ کہی جس کے اوپر ریئیکشن دینا ضروری ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ 2017 میں نیا پروجیکٹ شروع کر کے بجلی کے اور ملک کی حالات کو خراب کیا گیا. آپ ذرا اپنی تصحیح کر لیں. 2013-14 میں آئی پی پیز کے جو معاہدے ہوئے اور اس سے پہلے جو آپ کے اتحادی ہیں بے نظیر نے اپنے دور میں جو آئی پی پیز کے پروجیکٹ شروع کیے، خرابی سر وہاں سے شروع ہوئی. مہنگے پروجیکٹ شروع کیے گئے، کیپیسٹیز ایشوز کے اوپر آپ نے کسی قسم کی بارگین نہیں کی. اور حیرانگی کی بات یہ ہے کہ چاہے حکومت پاکستان ہو، چاہے آپ کے دوست ہوں یا منشا صاحب یا اس کے علاوہ، ان کو کیپیسٹی ایشوز، جو کیپیسٹی ٹرمز تھی، ان کے اوپر پیسے دیے گئے، ادائیگیاں کی گئی، لیکن جتنی پیداوار تھی اس کو آپ نے ہوا میں اڑا دیا اس پورے فارمولے کو. اور کلپرٹ کون تھا؟ یہ قوم سے سچ بولیں. اگر آپ نہیں بھی بولیں گے نا تو قوم کو آپ کے جو کرتوت ہیں ان سے وہ بخوبی واقف ہے، اور انہیں معلوم ہے کہ 2014 میں کیا ہوا اور 17 کے اندر کیا ہوا، اور پھر بے نظیر کی حکومت میں آئی پی پیز والا جو معاملہ ہے وہ کس طرح بگاڑا گیا اور ایک نیا طریقہ نکالا گیا کرپشن کا، اور پاکستان کی عوام جو ہے آج اس کو بھگت رہی ہے. ویورز، ایک خبر میں آپ کو یہ بھی دے دوں کہ رؤف حسن صاحب کی جو ضمانت ہے وہ ہوئی، اور پھر اس کے بعد رہائی کا باقاعدہ طور پہ حکم دے دیا گیا ہے. اور یہاں پر بھی وہی معاملہ ہوا، ان کے خلاف کوئی ثبوت جو ہے وہ عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، عمران خان کی 2 بہنیں اور پھر رکن قومی اسمبلی زین قریشی سمیت دیگر ملزمان کی گزشتہ سال 9 مئی کو جناح ہاؤس پر حملے اور جلاؤ گھراؤ کے الزام میں درج مقدمے میں عبوری ضمانت میں 10 اگست تک توسیع کر دی گئی ہے. اب یہ عدالت کے ایڈمن جج ہیں خالد ارشد، اب یہ دیکھیں گے کہ تفتیشی افسر پروسیکیوشن آئندہ سماعت کے اوپر کس قسم کے ثبوت لے کر آتا ہے. اور ویورز، آپ کو خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے بھی میں خبر دے دوں. انہوں نے قومی اسمبلی کے سیشن سے خطاب کیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے، آئین جو طاقت اس ادارے کو دیتا ہے وہ کسی اور کے پاس نہیں. اعتراضات کے باوجود جمہوریت آمریت سے بہتر ہے، لیکن آئینی حدود سے تجاوز ہوگا تو جمہوریت کمزور ہوگی. کوئی ایسا مسئلہ کھڑا نہ کیا جائے کہ پھر معاشرہ لگ جائے. اچھا جی، ان کو خوف ہے اور بڑا زبردست قسم کا ایک خوف ان کو کھائی جا رہا ہے، اور اسی لیے یہ تمام باتیں اس وقت ہو رہی ہیں. اور جو کچھ بنگلہ دیش میں ہوا اس کے بعد یہ خوف زیادہ بڑھ گیا ہے، چونکہ میں نے 2 روز پہلے آپ کے سامنے یہ تمام پوری جو ایونٹس ہیں اس کی ٹائم لائن رکھی تھی کہ پاکستان کے اندر حالات اتنے خراب کر دو، یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ وہ کنٹرول سے باہر ہو جائیں، اور پھر ہمارے پاس کیا آپشن ہوگا؟ آپشن صرف ایک ہی بچے گا کہ بس ٹھیک ہے، سب کچھ ٹیک اوور کریں، اب بری سیٹ اپ آئے اور ملک کو چلایا جائے. اور پھر وہ کب تک رہے گا؟ اس کے لیے آپ کو سب کو مل کر پھر تحریک چلانا پڑے گی. آپ کو ویورز یہ بھی خبر میں دے دوں، جہاں پہ حکومت کے خوف ہیں وہیں پر امریکہ سے یہ خبر آئی ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے کی منصوبہ بندی کی جا رہی تھی، اور پاکستانی شہری پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ اور دیگر سیاستدانوں کے قتل کی ممکنہ سازش کا الزام ہے. امریکی میڈیا نے جسے رپورٹ کیا آصف مرچنٹ کے حوالے سے، اگست سے ستمبر میں نیو یارک جا کر کرائے کے قاتل کے ساتھ مل کر قتل کی منصوبہ بندی کا الزام لگایا. امریکی میڈیا کے مطابق امریکی وزارت انصاف نے الزام عائد کیا ہے کہ 46 سالہ پاکستانی شہری آصف مرچنٹ کے ایرانی حکومت سے مبینہ روابط ہے. ایف بی آئی کا ماننا ہے کہ مبینہ سازش کا ہدف ڈونلڈ ٹرمپ تھے. امریکی محکمہ انصاف کے مطابق آصف مرچنٹ نے بتایا ہے کہ وہ پاکستانی شہری ہیں اور پاکستان میں رہتا ہے، کراچی سے تعلق ہے. اس نے یہ بھی بتایا کہ اس کے پاکستان کے ساتھ ایران میں بھی بیوی بچے ہیں. آصف مرچنٹ کئی مرتبہ ایران، شام اور عراق کے دورے کر چکا ہے. امریکی محکمہ انصاف کے مطابق آصف مرچنٹ نے یہ بھی بتایا کہ اس کے منصوبے کے 3 حصے تھے: ہدف کے گھر سے یو ایس بی ڈرائیوز چوری کرنا، احتجاج پلان کرنا اور کسی سیاستدان یا سرکاری اہلکار کو قتل کرنا، اور اس کے منصوبے کا یہ حصہ بھی تھا. امریکی میڈیا کے مطابق مبینہ سازش کا ہدف امریکی حکومت کے موجودہ اور سابق اہلکار تھے. آصف مرچنٹ جن کرائے کے قاتلوں سے رابطے میں تھا وہ دراصل ایف بی آئی اہلکار تھے. امریکی استغاثہ کے مطابق آصف مرچنٹ کو 12 جولائی کو امریکہ سے باہر جانے کی تیاری کے وقت گرفتار کیا گیا، اور پولیس کے ذرائع کے مطابق آصف مرچنٹ کا پینسلوینیا میں ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے سے کوئی تعلق نہیں، وہ ایک الگ معاملہ ہے. اب اس کے اوپر حکومت پاکستان کا ایک ریئیکشن بھی آیا، اور دفتر خارجہ یہ کہتا ہے کہ ہم اس کے اوپر انفارمیشن اکٹھی کر رہے ہیں. ویورز، یہ آج کا ہمارا شو تھا. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا. میں نے اس سے پہلے بھی آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ ہم ایک نئے سفر کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، ایک نئے چینل کا،
اور میں نے آپ سے رائے بھی آپ کی مانگی تھی کہ آپ ضرور بتائیں کہ اس چینل کے اندر، چونکہ میں پلان یہ کر رہا تھا کہ ڈاکومنٹریز جو ہیں ہم بنائیں، اور 25 منٹ کی 20 منٹ کی ہر دوسرے تیسرے دن ڈاکومنٹری اپلوڈ کی جائے. اس کی فریکوینسی ہم اس طرح سیٹ کریں، اور تاکہ آپ کو ڈفرینٹ موضوعات کے اوپر ایک جامع رپورٹس ملیں، ڈاکومنٹریز بنیں، اور وہ مواد جو آپ کو پیسز میں ملتا ہے کرنٹ افیئرس کا، پاکستان کے حالات کے حوالے سے، دنیا کے حالات کے حوالے سے، وہ آپ کو ایک ہی پلیٹ فارم پر ملے. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا اس پروجیکٹ کے حوالے سے. اس کا کوئی نام بھی سجیسٹ کریں، اور کس قسم کا پروگرام وہاں پر لانچ کیا جائے، ڈاکومنٹریز کس قسم کی ہونی چاہیے. اور آپ کی رائے جو ہے اوبویسلی وہ چینل بھی آپ کا ہی ہوگا، جس طرح یہ چینل آپ کا ہے، تو انشاءاللہ آپ کی مدد سے ہم اسے بھی کامیاب اسی طرح بنائیں گے. ویورز اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر if you want to become a part of that project، اس کے حوالے سے بھی آپ کمنٹ سیکشن میں اپنا ای میل جو ہے وہ بھیج سکتے ہیں، اور پھر آپ کی جو صلاحیتیں ہیں اس کے مطابق آپ سے جو ہے وہ رابطہ کیا جائے گا. اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.